सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। सबसे पहले तो ये बात कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का स्टेट ऑफ यूनियन में पाकिस्तान का जिक्र करके शुक्रिया अदा करना, फिर ये कि उसके वजीर का शुक्रिया अदा करना, फिर उनके तर्जुमान का शुक्रिया अदा करना, गोया पूरी हुकूमत, यानी एक ट्रंप नहीं है बल्कि उसकी पूरी टीम पाकिस्तान का शुक्रिया अदा कर रही है। तो ये आजकल के माहौल में बहुत ही गैर मामूली बात है, क्योंकि वो तो कनाडा हो या उनके हमसाए में लातीनी अमेरिका के ममालिक हों या उनके एलाइज यूरोप में बरतानिया हो, फ्रांस हो, जर्मनी हो, वो तो हर किसी मुल्क पर तनकीद कर रहा है, उसकी टीम मजाक उड़ा रही है। यहाँ तक कि बरतानिया में अब ये बहस यहाँ पे छिड़ चुकी है कि अमेरिका को अब दोस्त भी समझा जाए या कोई एनिमी स्टेट अमेरिका बनने जा रहा है। ये अल्फाज इस्तेमाल हो रहे हैं यहाँ के मेन स्ट्रीम मीडिया में। जो बरतानिया के तज्जिया निगार हैं, सीनियर तज्जिया निगार हैं, वो ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं कि एनिमी स्टेट के, क्या अमेरिका के साथ हम तैयार हैं कि अगर वो एनिमी स्टेट बन गया तो हमने किस तरह से अपने आप को चलाना है। तो इस एनवायरनमेंट में जहां वो हर किसी पे तनकीद कर रहा है और सिर्फ अमेरिका फर्स्ट की बात कर रहा है, इस एनवायरनमेंट में पाकिस्तान का बार बार शुक्रिया अदा करना ये बहुत गैर मामूली बात है, बहुत पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर है। और हुकूमत हो या निज़ाम हो, वो बिल्कुल जायज़ तौर पे इस तारीफ के मुस्तहिक हैं, वो इस दाद के मुस्तहिक हैं। और ये एक रीअश्योरेंस है अमेरिकन, यानी आप कहिए कोऑपरेशन की, या हम उम्मीद लगा सकते हैं। लेकिन ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि ये ऐसी बात भी नहीं है कि हम बिल्कुल ही अब लंबी तान के सो जाएं कि अमेरिका अपना यार है और सारे मसाइल खत्म हो गए, ऐसा भी नहीं है। तो पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो बुनियादी तौर पर सिक्योरिटी रिलेटेड रहे हैं दहाइयों से, और आज भी ये जो शाबाश आई है ये हमारी किसी इकोनॉमिक आप कहिए मेरिकल पर नहीं आ गई, या इकोनॉमिक कॉपरेशन पर नहीं आ गई, या किसी टेक्नोलॉजी की कॉपरेशन पर नहीं आई, बल्कि वो सिक्योरिटी रिलेटेड ही जो आप कहिए तारीफ हुई है ये वहीं हुई है। तो अब इसके आगे मेरा ख्याल है कि ट्रंप जो एडमिनिस्ट्रेशन है इसके साथ पाकिस्तान के मुस्तकबिल के ताल्लुकात का जो दारोमदार है वो भी हमारे सिक्योरिटी ताल्लुकात पे होगा, और वो इशू टू इशू होगा। यानी ऐसा नहीं है कि एक प्रॉब्लम हमने उनका सॉल्व किया तो वो थ्रू आउट हमारे साथ आके बंद करके चलेंगे, ऐसा नहीं होगा। वो इशू टू इशू अपना रिएक्शन देते रहेंगे। और इस तेजी से बदलती हुई दुनिया में जहां पूरा वर्ल्ड ऑर्डर ही तब्दील होता दिखाई दे रहा है, उसमें पाकिस्तान के लिए बहुत से मौके मौजूद हैं कि वो यूरोपीय यूनियन हो या वो अमेरिका हो या वो उसके हमसाये के ममालिक हों, पाकिस्तान के लिए बहुत से इस वक्त अपॉर्चुनिटीज हैं अगर हम इसका सही फायदा उठा सकें। देखें, एक चीज हमें ज़हन में रखनी चाहिए कि अमेरिकन जो इंटरेस्ट है इस वक्त वो है चाइना, यानी मेजर, और उसके बाद हमारे इलाके में भारत है, ईरान है और अफगानिस्तान है। ये तीनों हमारे हमसाए हैं जिनमें अमेरिका की गहरी दिलचस्पी है। तो अब आते हुए वक्त में पाकिस्तान किस तरह से अपने लिए फायदा उठा सकता है, अपनी मैन पावर के लिए, इकोनॉमी के लिए, एजुकेशन के लिए, टेक्नोलॉजी के मैदान में हम क्या फायदा ले सकते हैं, इसका इन्हिसार टोटल पाकिस्तान की अपनी क़यादत पर है। जुनैद अकबर साहब का ये कहना कि उनके एस्टैब्लिशमेंट के रात साथ राब्ते हैं और उन्हें इस पर कोई ये कहते हुए या इतराफ़ करते हुए उन्हें कोई हिचकिचाहट नहीं है, उसकी वजह यह है कि उनके अपने ही इदारे हैं जिनसे वो राब्ते में हैं, ये बिल्कुल काबिल फहम बात है। देखिए, पीटीआई के बारे में हमें यानी कभी हकीकत फरामोश नहीं करनी चाहिए कि पीटीआई बनी है 1997 में। उसके बाद 2002 के इलेक्शन हो, अच्छा पहले तो 97 के इलेक्शन, या फिर 2002 के इलेक्शन हो, या 2008 के इलेक्शन हो, या 2013 के इलेक्शन हो, इक्तदार में वो नहीं आ सके। इक़्तिदार उनको एक ही मरतबा मिला है 2018 के इंतखाबात के बाद, जिसमें अब ये खुलाराज है कि एस्टैब्लिशमेंट जो है उस वक्त की उनकी मदद और उनकी सपोर्ट के साथ उन्हें इक़्तिदार मिला है। वो अपने तौर पर इक़्तिदार हासिल नहीं कर पाए, एक बार ही इक़्तिदार मिला, और वो भी अपने बलबूते पर उन्होंने इक़्तिदार हासिल नहीं किया, बल्कि उन्होंने एक सपोर्ट के साथ इक़्तिदार हासिल किया। तो इक़्तिदार में आने का उनके पास एक ही तजुर्बा है, और उस तजुर्बे का जो रास्ता है वो एस्टैब्लिशमेंट से होकर गुजरता है। उनकी सपोर्ट जब होती है तो इनको इक़्तिदार मिलता है। तो यही उनका तजुर्बा है। पीटीआई, तमाम पीटीआई का तजुर्बा ही ये है, एक ही तजुर्बा है, और वो वाया एस्टैब्लिशमेंट है, उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट। तो जाहिर है कि वो उसी तजुर्बे को सामने रख के अपनी मुस्तकबिल की प्लानिंग करेंगे। और वो तजुर्बा जो है वो ये कहता है कि मतलब आपको मामलात को ठीक करना होगा। जुनैद अकबर वही बात कर रहे हैं।
یہ اب ایک بہت دلچسپی کی بات ہے کہ موجودہ جو عسکری قیادت ہے اس کے خلاف پی ٹی آئی کی کمپین اور پی ٹی آئی کی بغاوت اور پی ٹی آئی کی بغاوت کی کوششیں، وہ 9 مئی ہو یا اس جیسے باقی بیرونی دنیا میں دباؤ کا معاملہ ہو، اتنا دباؤ ڈالنے کے بعد اور اتنا کوشش کرنے کے بعد ناکام ہو جانے کے بعد یہ کسی طرح کی تبدیلی تو نہیں لا سکے. تو اب ناکام ہو جانے کے بعد، ٹکرے مارنے کے بعد، اب یہ واپس ہوش و حواس میں آ کے دوبارہ سے رابطے بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور چونکہ پاکستان اس طرح کی آمریت نہیں ہے جس طرح کے سخت گیر آمریت ہوتی ہے ملکوں میں، پاکستان اس طرح کی آمریت نہیں ہے، جس کی وجہ سے پی ٹی آئی کا نام ابھی تک موجود ہے اور وہ لوگ کسی نہ کسی حیثیت میں موجود بھی ہیں، ایکٹیو بھی ہیں، اپنی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. تو ٹھیک ہے، ان کا حق ہے کہ وہ اپنے رابطے بحال کریں، ان کا حق ہے کہ وہ کوشش کریں کہ وہ ڈیمیج جو وہ کر چکے ہیں خود اپنی سیاست پر اس کو وہ ریپیئر کریں. لیکن موجودہ جو پوری قیادت ہے نظام کی، ان سے اب کس طرح کا ریلیف یہ لے سکیں گے کہ ماضی والا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اب یہ کیا چاہتے ہیں؟ کیا صرف رہائی چاہتے ہیں اپنے بانی کی، یا معاملہ اس سے آگے ہے؟ کیا موجودہ نظام کے جو رکھوالے ہیں کیا وہ اعتماد کریں گے یا نہیں کریں گے؟ یہ ایک لمبا راستہ ہو. عمران خان کی رہائی کا ہونا جو ہے یہ انحصار کرتا ہے کہ ایک تو موجودہ نظام کے جو رکھوالے ہیں، قیادت ہے، وہ عمران خان پہ اعتماد کرنے کو تیار ہوتے ہیں یا نہیں، کیونکہ اس پر اعتماد کرنا یہ بہت مشکل کام ہے. یعنی خود پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ بھی یعنی سینئر لیڈرشپ، ان کے لیے بھی بڑا مشکل ہے کہ وہ عمران خان کی کسی بات کا اعتماد کریں، کیونکہ وہاں پہ جو معاملات ہیں وہ دنیاوی تو ہیں نہیں، وہ تو ساتھ میں کوئی یعنی ظاہر کے نجوم بھی ہے، وہ حساب کتاب اب اس میں کوئی کیا کر سکتا ہے. پھر بھی معاملہ یہ ہے کہ اگر وہ کوئی ایسی ضمانت دینے میں کامیاب ہو جائے کہ موجودہ نظام کے جو کرتا دھرتا ہیں، قیادت ہے، ان کو یقین آ جائے کہ عمران خان باہر نکل کے جیل سے ان کے لیے کوئی مشکل کھڑی نہیں کرے گا، اور اس بات کی ضمانت کہیں سے اگر مل جائے، تو پاکستان کی سیاست میں ظاہر ہے کہ پاکستان کی کیا دنیا بھر کی سیاست میں ہر کام جو ہے وہ ناممکن کچھ نہیں ہوتا. رہائی جو ہے وہ فوری طور پہ تو نہیں، لیکن آگے جا کے ہو سکتی ہے، بالکل ہو سکتی ہے. لیکن اس رہائی کے لیے عمران خان کیا ضمانت دینے پر آمادہ ہوں گے؟ مثال کے طور پہ ان کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ جب تک جھوٹی افواہیں، جھوٹے الزام، غلیظ کمپین، کردار کشی، کیا وہ یہ سب چھوڑنے پر آمادہ ہیں؟ اچھا، امریکہ میں جتنا بھی زور لگانا تھا انہوں نے وہ لگا لیا، اس کا پھل تو انہیں کچھ نہیں ملا. تو کیا امریکہ میں جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں، جتنا بھی وہ کوشش کرتے ہیں، لابنگ کرتے ہیں اگینسٹ پاکستانی اسٹیٹ، کیا وہ اپنی کوششوں سے دستبردار ہونے پر تیار ہیں؟ اور جو کوششیں انہوں نے اب تک کی ہیں کیا اس پر ان کو کوئی پچھتاوا ہے یا نہیں؟ کیا وہ ابھی تک باہر کے ملک میں بیٹھ کے باہر کے لوگوں کو انوالو کر کے اپنی یعنی ریاست پوری کو برا بھلا کہنا، کیا یہ انقلاب کا راستہ ہے؟ اور کیا اس راستے پہ چلتے ہوئے وہ سب کچھ وہ حاصل کر پائے ہیں جو ان کی خواہش تھی؟ تو یہ ہیں وہ سوال بنیادی طور پہ، یہ ہیں وہ ایشوز جب تک جو ریزالو نہیں ہوتے. عمران خان کی رہائی کے بارے میں کچھ کہنا بڑا مشکل ہے. طاقت تو وہ تمام لگا کے دیکھ چکے ہیں، اس سے تو انہیں کچھ حاصل نہیں ہوا. اب اگر وہ مفاہمت کی طرف اور ڈائلاگ کی طرف آ رہے ہیں تو یہ صرف انہوں نے تو طے نہیں کرنا پی ٹی آئی نے کہ ہم مفاہمت کی طرف آ رہے ہیں، یہ جن سے مفاہمت کرنی ہے انہوں نے بھی طے کرنا ہے. تو یہ ایک لمبا راستہ ہے.